अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। मेरा नाम है अयाज अहमद और मैं आप लोगों को बताता हूँ पीपीएससी के हवाले से बहुत सारी इन्फॉर्मेशन और वो पेपर जो पीपीएससी कंडक्ट करने जा रहा है और वो चीज़ें जो पीपीएससी जिनके बारे में कोई भी नोटिफिकेशन इशू करता है तो मैं वो आप लोगों के साथ शेयर करता हूँ। अच्छा जी, आते हैं अपने पॉइंट के ऊपर। आज की वीडियो में मैं बात करूँगा म्यूनसिपल ऑफिसर के हवाले से जो सेकंड फेज़ का पेपर होगा, जो कि ऐसे टाइप होगा जिसमें 100 मार्क्स का ऐसे कंडक्ट किया जा रहा है पीपीएससी की जानिब से। तो ऐसे के हवाले से जो भी इन्फॉर्मेशन है वो मैं आपके साथ इस वीडियो में शेयर करने जा रहा हूँ। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा ताकि आप लोग इससे फ़ायदा उठा सकें और आपके ये वीडियो काम आ सके और आप अच्छे तरीके से पेपर को कंडक्ट करें। तो इसके साथ ही मैं आज की वीडियो का आगाज़ करता हूँ, लेकिन पहले मेरे चैनल को काइंडली लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा ताकि मैं मज़ीद आप लोगों के लिए वीडियोस बनाता रहूँ। अच्छा जी, बात हो रही थी म्यूनसिपल ऑफिसर के हवाले से कि इसमें ऐसे किस टाइप का आएगा। तो पहले तो ये चीज़ आपको क्लियर कर दूं कि टोटल ऑलमोस्ट 12 से 13 हज़ार लोगों ने इस पोस्ट के लिए अप्लाई किया था, लेकिन उनमें से जो रिज़ल्ट आया है 2 से 3 दिन पहले, उसके अंदर सिर्फ और सिर्फ 5,836 लोग जो हैं वो कामयाब हुए हैं, यानी कि 50% से भी बिलो रिज़ल्ट आया है जनरल नॉलेज के पेपर का। और अब अगर बात की जाए ऐसे के पेपर की, तो ये सारे लोग जो पास हुए हैं ये सब लोग कोशिश तो भरपूर करेंगे ऐसे को अटेम्प्ट करने की, लेकिन मेरा ख्याल है जो पास एक प्रेसिडेंट भी रहा हुआ है कि बहुत सारे लोग इस पेपर में एलिजिबल नहीं अपीयर नहीं होते। तो मोस्टली जो लोग अपीयर होते हैं वो लोग या तो पीएमएस की तैयारी कर रहे होते हैं या सीएसएस की प्रिपरेशन कर रहे होते हैं या फिर इसी तरह के किसी इम्तिहान की तैयारी कर रहे होते हैं और वो चाहते हैं कि वो एज अ प्रैक्टिस इस पेपर में अपीयर हों। तो इस तरह के भी बहुत सारे अफराद होंगे जो इसमें सिर्फ प्रैक्टिस के तौर पे अपीयर होंगे, लेकिन कुछ कैंडिडेट्स ऐसे भी होंगे, यानी कि 5,000 में से ऑलमोस्ट 1,500 से 2,000 कैंडिडेट्स ऐसे होंगे जो कि इस पेपर में इस वजह से अपीयर होंगे कि वो इस सीट को क्वालिफाई करना चाहते हैं, वो इस सीट पे आना चाहते हैं, वो इस सीट पे अपने आप को देखते हैं कि एज अ म्यूनसिपल ऑफिसर वो सर्व कर रहे हैं। तो ये वो लोग हैं जो कि बहुत ही सीरियस कैंडिडेट हैं। तो मैं इस हवाले से उन तमाम लोगों को ये मशवरा देना चाहता हूँ कि अगर आप लोग सीरियस हैं तो ऐसे की तैयारी आज से ही शुरू करें। इसका पेपर बहुत जल्द पीपीएससी की जानिब से कंडक्ट कर लिया जाएगा। अच्छा जी, इंग्लिश ऐसे लिखने के लिए कौन कौन से पॉइंट्स हैं जो आपको मद्देनज़र रखने होंगे। सबसे पहला जो काम है इंग्लिश ऐसे के लिए, म्यूनसिपल ऑफिसर की बात हो रही है, स्पेसिफिकली ख़ास तौर पे म्यूनसिपल ऑफिसर की मैं बात कर रहा हूँ। सबसे पहला पॉइंट है ऐसे का टॉपिक। चॉइस ऑफ द टॉपिक सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है ऐसे के पेपर के अंदर। अगर आपसे ये चॉइस गलत हो जाए तो आप वहीं पे अपनी नाकामी का तयन कर सकते हैं, और कामयाबी का तयन भी वहीं पे हो सकता है अगर ऐसे का टॉपिक सही आप मुंतखब कर लें। मिसाल के तौर पे इसमें किस किस्म के ऐसे आते हैं इन पेपरों के अंदर। सबसे पहले जो मैं इसकी अगर डिवीज़न करना चाहूँ तो इसको 5 से 6 टाइप्स में डिवाइड किया जा सकता है कि किस टाइप के ऐसे पूछे जा सकते हैं। यानी कि जो 7 से 8 या 5-6 जो आपको ऐसे के टॉपिक दिए जाएंगे जिनमें से आपको एक चूज़ करना है, तो उनमें जो सबसे पहले जो ऐसे की टाइप है जो बड़ी कॉमन है वो ये है कि आपके मुल्क के अंदर जो ऑलरेडी कॉमन इश्यूज चल रहे होते हैं, जो कि बहुत सालों से चल रहे हैं, ये इस तरह के ऐसे टॉपिक्स हैं जो बहुत सालों से चल रहे हैं। मिसाल के तौर पे आपको बताऊंगा कि वुमेन के ऊपर ऐसे है, वुमेन के ऊपर ऐसे जो है वो हमेशा से ही पेपरों में पूछा जा रहा है, यानी कि वुमेन एम्पावरमेंट के हवाले से, वुमेन एजुकेशन के हवाले से, इक्वालिटी के हवाले से, जेंडर इक्वालिटी के हवाले से। यानी कि ये 5-6 जो नज़रियात हैं, इन हवाले से किसी भी हवाले से वुमेन से रिलेटेड ऐसे आ सकता है। उसके बाद जमहूरियत के हवाले से, डेमोक्रेसी के हवाले से कि डेमोक्रेसी की प्रॉब्लम्स क्या हैं पाकिस्तान में, पाकिस्तान में वे फॉरवर्ड क्या है कि हम डेमोक्रेटिक कल्चर डेवलप कर सकते हैं, या फिर मोरूसी सियासत पे, इनहेरिटेड जो पॉलिटिक्स है उसके ऊपर क्या मतलब सिनेरियो है पाकिस्तान का, या वेस्टर्न डेमोक्रेसी का, ईस्टर्न डेमोक्रेसी या पाकिस्तानी डेमोक्रेसी के साथ कंपैरिजन क्या है। तो ये एक टॉपिक हो सकता है। तीसरे नंबर पे एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक जो कि नेशनल इंटीग्रिटी के हवाले से है, क्योंकि पाकिस्तान हमेशा से ही ये मसाइल फेस कर रहा है, यानी कि बलूचिस्तान के साथ इशू हो या किसी और कंट्री के साथ इशू हो, तो पाकिस्तान ये सारे मसाइल भी फेस कर रहा है नेशनल इंटीग्रिटी के हवाले से। यानी कि पाकिस्तान के जो चारों सूबे हैं इनको पाकिस्तान से अलग करने की मज़मूम कोशिशें जारी हैं बहुत सारे ममालिक की जानिब से, ख़ास तौर पे हमारा जो पड़ोसी मुल्क है उसकी जानिब से। तो ये एक नेशनल इंटीग्रिटी या कौमी यकजहती इत्तेहाद के ऊपर टॉपिक आ सकता है।
اچھا جی، اس کے بعد بات کرتے ہیں کہ کرائسس کے اوپر ایک ٹاپک جو ہمیشہ سے آ رہا ہے، یعنی کہ آپ کے ملک میں جو انرجی کرائسس چل رہے ہیں، جو فوڈ کرائسس چل رہے ہیں، ایون فلڈس چل رہے ہیں، ان کے اوپر بھی ایک ایسے کا ٹاپک اچھا خاصا بن کے آ سکتا ہے۔ اچھا جی، یہ تو وہ ٹاپک ہو گئے جو کہ ہمیشہ سے ریپیٹ ہو رہے ہیں، لیکن کچھ ایسے لٹریری ٹاپکس ہوتے ہیں جیسے بک ریڈنگ کے حوالے سے ہو گیا، جیسے لنگوسٹکس کے حوالے سے ہو گیا، جیسے لینگویج کے حوالے سے ہو گیا۔ تو یہ وہ ٹاپکس ہیں جن پر آپ لوگ جو ہے چوائس بناتے ہوئے تھوڑی سی احتیاط کا مظاہرہ کریں، کیونکہ اگر آپ لوگ اس کے اوپر احتیاط نہیں کریں گے تو یہ ٹاپکس جو ہے یہ بگڑ سکتے ہیں، مطلب آپ سے یہ صحیح طرح سے اٹیمپٹ نہیں ہوں گے۔ تو ان ٹاپکس کو صرف وہی لوگ اٹیمپٹ کریں جو کہ اس ٹاپک کے حوالے سے اچھی خاصی انفارمیشن رکھتے ہوں یا کہ جن کا بیک گراؤنڈ لٹریچر کا ہو۔ اچھا جی، اس کے بعد بات کریں گے لٹریری بیک گراؤنڈ سے، اگر آپ لوگوں کا لٹریری بیک گراؤنڈ ہے تو کر لیں اٹیمپٹ، ادروائز نہ کریں۔ اس کے بعد بات کرتے ہیں کرنٹ افیئرس کے ٹاپکس کی۔ کرنٹ افیئرس کے ٹاپکس بھی یہ کیونکہ ایسے کا پیپر ہے، اس میں کرنٹ افیئرس کی تیاری کام نہیں آئے گی سوائے اس کی کہ آپ کوئی ایگزامپل کوٹ کر دیں۔ یہ خالصتاً گرامر کا پیپر ہے، تو کوشش یہ کرنی ہے کہ گرامر پر توجہ دیں، انگلش گرامر پر توجہ دیں، سپیلنگ مسٹیک نہیں کرنی اور گرامیٹیکل مسٹیک نہیں کرنی۔ اگر آپ سے پوچھا جا رہا ہے دہشت گردی کے حوالے سے، ٹیررزم کے حوالے سے ایسے، تو آپ نے ٹیررزم کے حوالے سے ہی لکھنا ہے، بٹ آپ نے گرامیٹیکلی کریکٹ سینٹینسز بنانے ہیں۔ یہ نہیں ہو سکتا کہ اگر آپ انگلش ایسے کو اس طرح سے اٹیمپٹ کریں جیسے کہ آپ پولیٹیکل سائنس کا پیپر اٹیمپٹ کر رہے ہیں۔ دیکھا جائے تو مین ڈیفرنس پولیٹیکل سائنس کے ایسے اور کسی بھی اس طرح کے سبجیکٹ کے ایسے میں صرف یہی ہے کہ پولیٹیکل سائنس یا سوشل سائنسز یا پیور سائنسز میں اسٹوڈنٹ کو یہ کمپلشن نہیں ہوتی کہ وہ گرامیٹیکل مسٹیکس کا دھیان رکھیں یا گرامیٹیکلی کریکٹ سینٹینسز لکھیں، وہاں پہ صرف کانسیپٹ کلیئر کرنا ہوتا ہے۔ لیکن یہاں پہ آپ کو کانسیپٹ کے ساتھ ساتھ بہت حد تک گرامر اور اس کے ساتھ ساتھ سینٹینس سٹرکچر پر بھی کام کرنا پڑتا ہے۔ اچھا جی، یہ بات ہو رہی تھی کہ اس طرح کے ایسے جو کہ کرنٹ افیئر کے حوالے سے آتے ہیں، کچھ ایسے جو ہوتے ہیں وہ آپ کے پاس اس طرح کے آتے ہیں جن کے جو ایڈیمز بیس ہوتے ہیں، یعنی کہ کچھ ایسے ایڈیمز ہوتے ہیں انگلش کے جن پر بیس کرتے ہوئے آپ کو ایسے لکھنا ہوتا ہے، یا کوئی کوٹیشنز ہو سکتی ہیں یا کوئی سٹیٹمنٹس ہو سکتی ہیں جن کے بارے میں آپ لوگوں کو زیادہ پتہ نہ ہو اور آپ لوگ اس کو اٹیمپٹ کر لیتے ہیں۔ تو کوشش یہ کریں کہ ایسے جو ہے وہ تیار کریں، ہر ٹاپکس پہ تیار کریں اور اس کے بعد اچھی طرح سے اپنے آپ کو اس چیز کے لیے تیار کریں کہ آپ نے گرامیٹیکلی کریکٹ، میں بار بار یہ بات ریپیٹ اس لیے کر رہا ہوں کہ گرامر کے علاوہ ایسے کا کوئی کانسیپٹ نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ سارے تھے ایسے کے ٹاپک کے حوالے سے۔ اب ویڈیو کیونکہ لمبی ہو رہی ہے اس وجہ سے میں آپ کو تھوڑا سا بریفلی گائیڈ کر دوں کہ کتنے ورڈز کا ایسے لکھنا ہے آپ نے۔ اچھا، رفلی جو ہے وہ آپ کے پاس کم از کم 2000 ورڈز جو ہیں وہ ہونے چاہیے، یعنی کہ 2000 الفاظ کا ایسے آپ نے لکھنا ہے ہر صورت۔ اگر آپ 2000 الفاظ کا ایسے نہیں لکھ سکتے، 1500 سے 2000 تک الفاظ بھی آپ لکھ سکتے ہیں، لیکن کوشش یہ کریں کہ مینلی آپ نے جتنے بھی ورڈز کا ایسے لکھنا ہے وہ کم از کم 100 نمبروں پر فٹ آتا ہو۔ یہ نہ ہو کہ آپ ایسے جو ہے وہ بہت شارٹ ایسے اٹیمپٹ کر دیں اور بعد میں جو ہے وہ آپ کے مارکس اس حساب سے نہ آئیں، کیونکہ 100 مارکس کو جسٹیفائی بھی کرنا ہے تو کم از کم میرے حساب سے جو ایک صحیح لینتھ ہے ایسے کی وہ 2000 پلس ورڈز ہے، جو کہ ایسے کی ایک صحیح کہا جا سکتا ہے ایک لینتھ ہے۔ تو 2000 الفاظ کا آپ نے ایسے لکھنا ہے اور اس میں اچھی مثالیں دیں، کوٹیشن دیں، جو بھی آپ کو سمجھ آتی ہیں، انٹروڈکشن۔ لیکن ایک چیز اور یہاں پہ میں آپ کو ریمائنڈ کرواتا چلوں کہ ایسے کا آپ آؤٹ لائن ایسے کی ضرور دیں، ایسے کی آؤٹ لائن بہت ضروری ہے، کیونکہ یہ CSS لیول کا ایسے 100 مارکس ہے تو اس میں آؤٹ لائن بھی نیسیسری ہے۔ آؤٹ لائن کے بغیر آپ ایسے کو اٹیمپٹ نہیں کر سکتے اس کے اندر، ادروائز تو وہ ایک بالکل ایسے لگے گا جیسے کوئی اخبار میں آرٹیکل چھپا ہوا ہے۔ تو اس میں اس کا آؤٹ لائن بنانا ضروری ہے ایسے کی، پلس اس کے اندر ایگزامپلس، کوٹیشن مارکس کے ساتھ ہونی چاہیے، اور یہ ساری چیزیں بالکل ایک ترتیب کے ساتھ، ایک سینس اور سینسیبلٹی کے ساتھ چلنی چاہیے۔ تو یہ تھی جی آج کی میری انفارمیشن جو کہ میونسپل آفیسر کے حوالے سے تھی۔ اس کا جو سیکنڈ فیز ہے اس میں جو ایسے آئے گا اس کے حوالے سے تھی کہ کون کون سے ایسے آپ تیار کر سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ کو میں پریکٹیکلی ایسے کرنا سکھاؤں گا کہ کس طرح سے آپ پریکٹیکلی ایسے اٹیمپٹ کر سکتے ہیں۔ تو انشاءاللہ آپ لوگوں کے ساتھ میں یہ مزید ویڈیوز میں وقتاً فوقتاً چیزیں شیئر کرتا رہوں گا۔ اس کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ، اور میرے چینل کو کائنڈلی سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ السلام علیکم۔